आते रहेगा सर। इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर कमर चीमा साहब भी मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। काबिज अफगान तालिबान ने एक बार फिर जारियत की है और पाक फौज की ताबड़तोड़ कार्रवाइयां जारी हैं और 6 चेक पोस्टों की तबाह कर दी हैं। इनको सबक नहीं हासिल हुआ उस दिन? दरअसल सबक तो हासिल हो गया था, लेकिन वो जारी बात है आमिर मुत्तकी साहब भारत में थे और वहाँ से जो डिमांड्स आ रही हैं वो भी पूरी करनी है। और इंडिया जो कहता है कि पाकिस्तान को बिजी करो, इनको मसरूफ करो, वहाँ पे बॉर्डर पे जो है उसको गर्म करो, तो वो जारी बात है वो इंडिया की जो डिमांड्स हैं वो भी पूरी करनी है। दूसरी तरफ मेरा ख्याल है जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जैसे अभी ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे थे, देखें ये लड़ तो सकते नहीं हैं। अगर ये इतने जोगे होते अफगानिस्तान में पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड ने आके अरबों डॉलर से फौज बनाई, ये नहीं लड़ सके। तालिबान खुद नहीं लड़ सकते, इनको अमेरिका ने लड़ाया सोवियत यूनियन के खिलाफ। इनकी वो कैपेबिलिटी नहीं है लड़ने की। अभी भी आज वो मैं देख रहा था स्टेटमेंट जो इंडिया अफगानिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर की स्टेटमेंट आ रही है, वो फॉरेन मिनिस्टर मुत्तकी को क्रिटिसाइज कर रहे थे और स्पोक्स पर्सन जो है उनको क्रिटिसाइज कर रहे थे कि तुमने तो आज तक जंग नहीं लड़ी, तुम किस चीज़ से कहते हो कि हमने 2 जंगें लड़ी हैं, जंगें तो हमने लड़ी हैं। सो इंटरनल भी डिवाइड बहुत ज़्यादा है और जाहिर बात है पाकिस्तान के पास कैपेबिलिटी है, हमें तो अफगानिस्तान में जाने की ज़रूरत ही नहीं है। हमारे पास तो एयर कैपेबिलिटी भी मौजूद है, हम वैसे भी हमारी विजिबिलिटी विद इन अफगानिस्तान जो है वो 500-600 किलोमीटर अंदर तक है। हर चीज़ वहाँ पे क्या हलचल हो रही है हमें नज़र आ रहा होता है। तो मैं समझता हूँ कि ये मेरा ख्याल है कि जो इनको कहा गया है कि माहौल जो बॉर्डर है उसको गर्म रखें, तो ये वो जो इंस्ट्रक्शंस न्यू दिल्ली से लेके आए हैं आमिर खान मुत्तकी साहब, वो इन्होंने पास ऑन की हैं अपने जारी बात है फोर्सेस को और वो उसी चीज़ें चल रही हैं। मेरा ख्याल है पाकिस्तान जो है उसको ये अभी कल पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर भी कह रहे थे कि हमें कुछ हलचल नज़र आ रही है, तो वो शायद ही वाज राइट, उनको पता था, विजिबिलिटी थी कि अफगान तालिबान कुछ मज़ीद जो है वो हलचल करेंगे। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को भी जैसे कहते हैं ना मस्ट फिनिश द जॉब, ये वंस फॉर ऑल ये थोड़ी सी चीज़ें इनको बता देना चाहिए कि ये कितने को जोगे हैं, क्या कैपेबिलिटी इनके पास है, इनको स्ट्राइक करना चाहिए, हिट करना चाहिए। और मैं तो इस पर यहाँ तक कहूँगा कि थोड़ा ऑफेंसिव बात करूंगा कि जिस तरह आपने देखा होगा कि इसराइल ने जो है वो सीरिया का सारा मिलिट्री हार्डवेयर तबाह कर दिया था जब वहाँ पे बशर अल-असद की हुकूमत चली गई थी। मेरा ख्याल है पाकिस्तान को भी ये जो अफगानिस्तान का जो मेजर मिलिट्री हार्डवेयर है इसको तबाह करना चाहिए, क्योंकि ये स्पॉयलर्स हैं। ये कोई ना तो दुनिया इनको रिकग्नाइज करती है, ना ये किसी कॉज के लिए लड़ रहे हैं, ये है रेंट फोर्स। तो जो इनको पैसे देगा ये उसके लिए लड़ते हैं। तो मेरा ख्याल है कि हमें इनका जो मेजर मिलिट्री एसेट्स हैं वो तबाह करने चाहिए और वो हमें इनके अंदर घुस के वो तबाह करने चाहिए। इनकी मिलिट्री हार्डवेयर हो, इनकी जो लाइंस हैं वो तबाह करनी चाहिए ताकि इनकी ये आपस इंटरनली जो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर वो हमें करें, लेकिन ये हमारे लिए कोई खतरा नहीं होने चाहिए। और इस सिलसिले में पाकिस्तान को अपनी तमाम मिलिट्री कैपेबिलिटी जो है उसका इस्तेमाल करना चाहिए। पहले ही आपको पता है कि असला जो है वो काफ़ी ज़्यादा नेटो का यहाँ पे अमेरिका का रह गया है, तो ये उसके ऊपर बड़े बहादुर बने हुए हैं। कुछ अभी जारी बात है इनको बिल्कुल यहाँ पे आपको मैं रुकूंगा। एहतजाज कर चुका है कि वो असलहा पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होता रहा है। और एक और चीज़ हमने देखी है कि दोहा मुआहदे की जो अमल दरामद है उस पर भी ये जो काबिज तालिबान है ये उस पर अमल दरामद नहीं कर रहे हैं। देखें, एक तो मैं समझता हूँ कि वो जो अमेरिकन असला है उसको न्यूट्रलाइज करना बहुत ज़रूरी है ताकि पाकिस्तान सेफ एंड सिक्योर रहे। जैसे मैंने कहा कि ये ना तो किसी कॉज के लिए तो लड़ते नहीं हैं, ये तो रेंट फोर्स हैं, जिसने ज़्यादा पैसे दिए ये उस तरफ चल पड़ेंगे। और इस वक्त हमने देखा है कि दिल्ली के अंदर जिस तरह इनकी बोली लगाई जा रही है और जिस तरह इनको वेलकम किया गया है, तो ये चल पड़ेंगे उसी कॉज की तरफ ये दोबारा। तो एक तो ये चीज़ होगी। दूसरा मैं समझता हूँ कि मिडिल ईस्ट में अमन आ गया है, वहाँ पे पाकिस्तान की भी आपको पता है कि किस तरह इंटरनेशनल कम्युनिटी में एक रेपुटेशन और पाकिस्तान की जिसे हम ग्लोबल रिसर्जेंस कहते हैं। मेरा ख्याल है हमें इंटरनेशनल कम्युनिटी को सेंसिटाइज करना चाहिए, बताना चाहिए कि अफगानिस्तान के अंदर जो इस वक्त दहशतगर्द जमातें हैं वो ख़तरा हैं। और इस सिलसिले में चाइना, रशिया, ईरान तो ऑलरेडी बोल चुके हैं और पाकिस्तान भी उसमें है। तो ये जो क्वाड्रिलेटरल फोरम ने हाईलाइट किया और तालिबान को ये कहा कि आपकी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए क्योंकि वहाँ पे दहशतगर्द बैठे हुए हैं,
تو میں سمجھتا ہوں یہ جو 4 ممالک خطے کے ہیں وہ ہمیں ایک ریفرنس پوائنٹ استعمال کرنا چاہیے کہ چائنا، رشیا اور ایران جو نیبرنگ کنٹریز ہیں وہ آلریڈی افغانستان کو یہ کہہ رہے ہیں. اگلے دن افغانستان کے فارن منسٹر بھارت میں کہہ رہے تھے جی کہ پاکستان کے علاوہ تو کوئی ملک میں کچھ نہیں کہتا. تو یہ جو چائنا، رشیا اور ایران کہہ رہا ہے اس کو میرا خیال ہے انہوں نے انڈین صحافیوں نے سوال ہی نہیں کیا ان سے کہ تو آپ کو رشیا بھی یہی کہتا ہے کہ آپ دہشت گرد جماعتیں ہیں وہ افغانستان میں ہیں، چائنا بھی یہ کہتا ہے دہشت گرد جماعتیں افغانستان میں ہیں، ایران بھی یہ کہتا ہے دہشت گرد جماعتیں افغانستان میں ہیں. تو پاکستان اس میں اکیلا نہیں ہے. ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی کا کوئی اجلاس بلانا چاہیے اور پرائم منسٹر صاحب کو جس طرح گلوبلی بڑی رسپیکٹ دی گئی ہے پاکستان کی گورنمنٹ کو، پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ کو جس طرح پوری دنیا میں ریکگنائز کیا گیا اور خاص طور پہ مارکہ حق کے بعد جیسے دنیا کے اندر ہماری ریلیونس ہے، میں سمجھتا ہوں ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ ہم اکنامک سٹیبلٹی کے راستے کی طرف چلنا چاہ رہے ہیں. ہمارے ہاں دنیا ریئر ارتھ میٹلز میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے، کرپٹو میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ خود کہتے ہیں میں آئل سیکٹر میں ہم کمپنیز بھیجیں گے. تو اس وقت جب دنیا یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے تو طالبان کس کے کہنے پہ پاکستان میں دہشت گردی کروا رہے ہیں؟ کس کے کہنے پہ ٹی ٹی پی کو انلیش کیا جا رہا ہے؟ کس کے کہنے پہ بی ایل اے کو جو ہے وہ انلیش کیا جا رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ ہمیں اس کے دنیا کو بتانا چاہیے تاکہ ہمارا جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہمارے ملک میں آنی ہے یا جو اکنامک ڈیولپمنٹ اینڈ گروتھ ہونی ہے ہماری وہ متاثر نہ ہو. اور یہ ان کے جو ملٹری ایسٹس ہیں وہ بھلے کابل میں ہیں، قندھار میں ہیں، وہ بھلے بارڈر کے اوپر ہیں. پاکستان کو ان ملٹری ایسٹس کو نیوٹرلائز کرنا چاہیے. یہی ایک طریقہ ہے کہ اس سے پہلے کہ یہ کوشش بھی کریں، سوچیں بھی، اور یہ سب کچھ ان کا جو ہے وہ ایلیمینیٹ ہونا چاہیے کیونکہ یہ ان کے پاس بیسک اسلحہ تو ہے تو اس کو ان کو سپلائی ملتی رہے گی. اور ظاہری بات ہے انڈیا نے پرومس کیا ہوگا ان کو کہ یہ سپلائی لائن ان کی برقرار رکھیں گے. ان کو وہ ہو سکتا ہے کل کو مزید ملٹری ہارڈ ویئر بھی بھیجیں گے، ظاہری بات ہے کیونکہ اجیت دوول جو بھارت کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں وہ تو کئی دفعہ اس حوالے سے کہہ چکے ہیں کہ ہمیں طالبان کو استعمال کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جس پہ ہمیں تھوڑا سا پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا. ہم نے 3.5 سال بڑی کوشش کی افغان طالبان کو سمجھائیں، ریلیجس ڈپلومیسی کا سہارا لیا. ہم نے عرب ممالک اپنے دوستوں کو کہا کہ ان کو باز کریں یہ ٹی ٹی پی کے معاملے میں. ہم نے چائنا کو، ایران کو، سب کو کہہ کے دیکھ لیا لیکن وہ ایک ہی چیز پہ بزید ہیں کہ نہیں. جس طرح امریکہ اور دنیا افغانستان کو کہتی تھی کہ القاعدہ کو نکالو یہاں سے اور ان کی لیڈرشپ ہمارے حوالے کرو، تو طالبان 20-25 سال ان سے لڑتے رہے کہ نہیں جی ہم القاعدہ کو نہیں چھوڑیں گے. لیکن بعد میں پھر جیسے آپ ابھی اپنے سوال میں کہہ رہے تھے کہ دوحہ میں معاہدے میں مان گئے کہ ہم القاعدہ کو چھوڑ دیں گے، لیکن پھر ابھی انہوں نے القاعدہ کو پناہ دی ہوئی ہے اور وہ کام کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اب وہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ بھی ایک القاعدہ کی شکل ہے. بہت سارے القاعدہ کے جو جنگجو ہیں وہ اس میں آ گئے ہیں اور بہت سارے چھوٹے چھوٹے گروہ ہیں. تو یہ افغان طالبان سمجھتے ہیں کہ شاید یہ انہوں نے امریکہ سے لڑ لیا اور سوویت یونین سے اکیلے ہی لڑ لیا. دیکھیں یہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ پاکستان کوئی 2000 کلومیٹر یا 5000 کلومیٹر دور سے نہیں آیا. پاکستان نیبرنگ کنٹری ہے اور پاکستان کو بہت اچھے سے پتہ ہے اور ہمارے پاس جو لیوریج ہے افغان طالبان کو اس کی سمجھ ہے. اگر جب افغانستان کے لوگوں کے جب چولہے بند ہوں گے تو لوگ طالبان کو برا بھلا کہیں گے کیونکہ کاروبار افغان طالبان بند کروانا چاہتے ہیں. یہ بارڈر جو آج بند ہے یہ افغان طالبان کی نالائکی کی وجہ سے یہی بند ہے. چیز ڈاکٹر صاحب جب لینڈ لاک ملک ہے افغانستان تو کیسے سروائیو کریں گے لوگ؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور آج اگر افغانستان کے لوگوں کے کاروبار بند ہوں گے، وہاں کے جو فروٹ ہے پاکستان میں نہیں بکیں گے، افغانستان کا ڈرائی فروٹ پاکستان میں نہیں بکے گا. سردیاں آ رہی ہیں تو وہ جو کروڑوں ڈالر کا، اربوں ڈالر کا نقصان ہو سکتا ہے وہ افغانستان کے اندر نقصان ہو سکتا ہے اور اس کا صرف اور صرف ذمہ دار افغان طالبان ہے. اور یہ افغانستان کے جو کاروباری لوگ ہیں جو پاکستان افغانستان بارڈر کے اوپر ہیں یا جو باقی شہروں میں ہیں ان کو نظر آ گیا کہ وہ اس دفعہ پاکستان کے کو اپنا مال نہیں بیچ پائیں گے، وہ پاکستان کے ساتھ وہ ٹریڈ نہیں کر پائیں گے بیکاز اگر وہ ٹریڈ کریں گے تو وہ اس کے لیے بارڈر کھلنا ہے اور بارڈر کھلنے کے لیے افغان طالبان کو یہ ایشورنس دینی پڑے گی کہ وہ دوبارہ ٹی ٹی پی کو الاؤ نہیں کریں گے کہ وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی پہ کریں. وہ جتھے اور یہ تشکیلیں افغانستان سے پاکستان آتی ہیں وہ نہیں آئیں گی. تو میرا خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ افغان طالبان